अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जिस पावरफुल वजीफे के बारे में है, मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगी, बल्कि मेरे बहन भाई, मेरी वो बहनें, मेरी वो भाई, मेरी वो माएँ जिन्होंने इस ताकतवर तरीन और पावरफुल तरीन वजीफे से अपनी मीठी मीठी मुरादें पाई हैं, आपको इस वजीफे की करामात बताएंगी और अपने जो किस तरह से उन्होंने इस पावरफुल वजीफे से अपनी बड़ी बड़ी मुरादें पाई हैं, किस तरह इस पावरफुल वजीफे से अपनी जो जागती आंखों से अपने ख्वाब अपनी ख्वाहिशात को पूरा किया है। इस तरह से एक बहन है, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल सच है, बहुत ही पावरफुल वजीफा है। आप पढ़ते जाएं। आई हैव डन दिस एंड विद इन 2 वीक्स मेरी शादी भी हो गई और इसके साथ मेरा रिश्ता भी हो गया था। बेशक ये बहुत पावरफुल वजीफा है और मेरी सिस्टर ने लिखा हुआ है, मैंने भी यही किया था, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मुराद पूरी हुई। और इस तरह के बेशुमार बेशुमार, बेशक मुझे सिर्फ 100 बार इसको पढ़ा था और मेरी हाजत पूरी हो गई थी। आप पढ़ सकते हैं खुद ही। ये जो मैसेजेस है, मैं बहुत ज़्यादा इसको लंबा नहीं करना चाहती, इसलिए मैं आपको शॉर्ट के बताती जाती हूँ कि देख सकते हैं आप इस सर्वे से जो भी नामुमकिन ख्वाहिशात थी, चंद दिनों के ही अंदर अंदर उनके जनाब मेरी प्यारी बहनों की, मेरे प्यारे भाइयों के, आप कमेंट्स खुद देख सकते हैं कि मेरे और मेरे हस्बैंड का इस वजीफे के ऊपर इतना ज्यादा यकीन है कि मैं आपको बता नहीं सकती। इसके साथ मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस भी बताऊंगी कि जो नामुमकिन से नामुमकिन काम को भी जो सूरत नजर नहीं आ रही होती, फिर भी ये ऐसा वजीफा है कि जिस तरह से मेरे हस्बैंड दुबई जा रहे थे तो उनका बहुत ज्यादा एक काम हमारा रुक गया था। जो हमारा एक मसला था, एयरपोर्ट वाले क्लियर नहीं कर पा रहे थे, तो हमारे जो डॉक्यूमेंटेशन में कोई कुछ कमियां आ रही थी या कुछ, मतलब हमारी तरफ से वो नहीं था, लेकिन वो लोग इसको कमियां बनाकर पेश कर रहे थे, जो कि हमारा काफी, हम परेशान हो गए थे और काफी डिले हो रहा था। क्योंकि कंपनीज की तरफ से, जहां से मेरे हस्बैंड की जॉब थी, तो वहां पर काफी ज्यादा हमें कॉल्स आ रही थी। लेकिन आप यकीन करें कि मैंने सिर्फ और सिर्फ 3 दिन, ये बल्कि उससे भी पहले मुझे रिजल्ट मिल गया था और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हस्बैंड बैठ चले गए थे। और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि हर नामुमकिन से नामुमकिन हाजत जब मुझे नजर आ रही होती है कि ये मेरा काम नहीं होगा, तो मैं फिर यही वजीफा करती हूँ। आप यकीन करें, मेरे बेटे का जो एडमिशन था कैडेट कॉलेज में, उसके हवाले से जब मैंने ये 3 से 4 दिन में पढ़ा था, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मेरे बेटे के जो है ना, मुझे फोन कॉल आ गई थी और उसकी रिसीव हो गई थी। तो ये नामुमकिन को नामुमकिन से नामुमकिन कामों को मुमकिन बनाने वाला वजीफा है। ये एक ऐसा वजीफा है जो मेरी बहनें बहुत ज्यादा शादी के हवाले से परेशान है, जो बैठी हुई हैं, काफी उम्र ज़्यादा हो गई हैं और काफी ज्यादा उनकी उम्रें हो गई हैं, भाई हैं या बहन, या उनको अच्छे रिश्ते नहीं मिल पा रहे, तो वो कर सकती हैं। औलाद के हवाले से जिनको नामुमकिन नजर आ रहा है, कुदरती तौर पर नेचुरली जिनकी औलाद का होना नामुमकिन नजर आ रहा है, बहुत इलाज करवा चुके हैं, वो भी इसको कर सकते हैं। अल्लाह के हुक्म से उनको बहुत जल्द, ये मैं कह रही हूँ आपको, अब अल्लाह पर यकीन करके करें। आप यकीन करें कि ये बहुत मिरेकल, बहुत ज्यादा मिरेकल है और एक दिन के अंदर अंदर आप इसके रिजल्ट देखेंगे। आप जागती आंखों से, मैंने इससे बड़ा कोई वर्ड्स हो नहीं सकते कि आप अपनी ख्वाहिशात, अपने ख्वाब और अपनी जो आपके मसाइल हैं, आप हल होते हुए देखेंगे। इसके अलावा जिन जिन बच्चों के पेपर्स हो चुके हैं, जिन जिन बच्चों के इंटरव्यूज हो चुके हैं, वो इसको पढ़ सकते हैं, या इंटरव्यू देने जा रहे हैं, या ऑफिस के हवाले से कोई मसाइल है, वो इसको कर सकते हैं। जाती कारोबार के हवाले से, जाती घर के हवाले से, जो कि मैं काफी ज्यादा बहन भाइयों को बताती भी रहती हूँ इस तरह के वज़ाइफ घर के हवाले से, तो काफी मुझे बहनें मैसेज भी करती हैं कि सिस्टर आप बार बार घर के हवाले से बताते थे। तो बहनें जो हर बंदे का एक अपना तजर्बा होता है, अपना एक बिलीव होता है, अपना एक अकीदा होता है कि वो किस सूरत को सबसे ज्यादा, जैसे मैंने कुरान पाक पूरा हमारा एक मिरेकल, हमारे लिए एक मुअज्जा ही है। तो उसमें किसी को सूरह बकरा से शिफा मिलती है, किसी की हाजात जो है ना सूरह कौसर से पूरी हो जाती है, किसी से सूरह कुरैश से पूरी हो जाती है, क्योंकि हर सूरह हमारे लिए तो वही मायने रखती है। मतलब उसके लिहाज से, हमारे दर्जात के लिहाज से हर सूरह हमारे लिए, हमारे रब का कलाम हमारे लिए बराबर है। लेकिन
یہ معجزات جو ہے نا کسی کی زندگی میں کس صورت سے ہوتے ہیں، کسی کی زندگی میں کسی وظیفے سے ہو جاتے ہیں، تو وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو سٹوریز ہوتی ہیں، اوریجنل سٹوریز ہوتی ہیں، اس میں کوئی جھوٹ کا دہرائے نہیں ہوتا کہ یہ قرآن پاک ہے، ہم نے آخرت میں بھی اللہ پاک کو جواب دینا ہے۔ جو میری سسٹر مجھ سے بار بار کہتی ہیں کہ یہ سچ مچ 100 میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ سچ حقیقت پر مبنی چیزیں ہوتی ہیں۔ جو اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، جیسے سورہ بقرہ میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا، تو اپنے رب سے اتنا مانگیں جتنا آپ اپنے رب کے شان ہے، مطلب اپنی حیثیت کو مت دیکھیں۔ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں، ہمارے پاس تو سانسیں بھی ہماری نہیں ہے۔ تو آج کا وظیفہ اسی طرح سے ناممکن کو ممکن بنا دینے والا 12 دن کا وظیفہ ہے۔ 12 دن کے سب سے پہلے آپ نے نیت کر لینی ہے کہ میں 12 دن کے وظیفے کی نیت مانتی ہوں یا مانتا ہوں فلاں فلاں میرے مقصد کے لیے، یہ نیت آپ نے لازمی کرنی ہے۔ پھر آپ نے عشاء کا ٹائم اس کے لیے چوز کرنا ہے، اور جب آپ کو کوئی تنگ نہ کرے، ایک جگہ پر آپ نے بیٹھنا ہے، ایک ہی نشست پر بیٹھنا ہے، اور 12 دن اسی نشست اسی ٹائم اور اسی ٹائم پیریڈ میں آپ نے کرنا ہے۔ عشاء کے بعد آپ نے شروع کرنا ہے اس وظیفے کو، اور اسی جگہ پر بیٹھنا ہے، اسی روٹین سے پڑھنا ہے، اور 14 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اگر 11 بار پڑھنے ہیں تو 11 بار پڑھیں گے، 12 دن ہی 11 بار پڑھیں گے، 14 بار پڑھ رہے ہیں تو 14 بار پڑھیں گے، 3 بار پڑھیں، مطلب جتنا گوڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا۔ درود شریف زیادہ پڑھا کریں تو اس سے زیادہ ایک اللہ پاک کو بہت زیادہ جو عبادت پسند ہے، وہ بہت زیادہ اللہ پاک جو بہت پسند کرتے ہیں وہ درود شریف ہے، تو وہ آپ زیادہ 14 بار کر لیا کریں۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے 1200 دفعہ پڑھنا ہے۔ مطلب میری اکثر بہنوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ ہم نے صرف اور صرف اس کو 100 دفعہ بھی پڑھا تو ہمارا کام ہوا ہے، لیکن آپ نے وظیفے کے جیسے طور طریقہ ہوتا ہے وظیفہ کا، جیسے ہم نے پڑھا ہے ہم اسی طرح آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ آپ نے 1200 دفعہ 12 دن میں 1200 دفعہ مطلب ایک ہی نشست میں 12 تسبیح، آپ نے 100 والی تسبیح آپ نے پکڑنی ہے، 100 والی تسبیح لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر 1200 مرتبہ یہ الفاظ جو آپ کو نظر بھی آ رہے ہیں سکرین پر، یہ آپ نے دہرانے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے گڑ گڑاتے ہوئے روتے ہوئے اللہ پاک سے اچھا دعا آپ نے لازمی مانگنی۔ ایک کام ہم یہ کرتے ہیں کہ جب وظیفہ کمپلیٹ کر لیا، وظیفہ مکمل کر لیا، تو اس کے بعد ہم اس میں دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ سب سے ضروری کام تو یہی ہے کہ جو ہم دعا کا ہے، دعا ہم چھوڑ دیتے ہیں، یہ ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ دعا آپ لازمی مانگیں، اور اتنی شدت سے مانگیں، اتنی شدت سے مانگے، اتنی شدت سے مانگے، روتے ہوئے مانگے، گڑ گڑاتے ہوئے مانگے، سجدے میں سر رکھ کر مانگے، کہ اللہ پاک آپ کو ایسے لگے کہ ابھی ابھی جو ہے نا ہمارا فرشتہ آیا، اللہ پاک نے بھیجا اور اللہ پاک نے ہماری سن لی۔ تب آپ نے سر اٹھانا ہے سجدے سے، چاہے آپ کو گھنٹہ لگ جائے، چاہے آپ کو آدھا گھنٹہ لگ جائے، چاہے آپ کو 15 منٹ لگ جائے، چاہے آپ کو 5 منٹ لگ جائے، لیکن آپ نے دعا اس طرح سے مانگنی ہے کہ ہمارا رب کریم ہم سے راضی ہو رہا ہے، ہمارا رب کریم ہماری سن رہا ہے، ہمارا رب کریم ہمیں دے گا۔ بس اسی نیت کے ساتھ آپ نے انشاءاللہ کریں یہ وظیفہ، اللہ کے حکم سے آپ کی تمام جائزہ